हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम अपने इस वीडियो में जो है वो बात करने जा रहे हैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट के बारे में कि जिसको आप लोग जो हैं वो आप लोगों ने नोट तो किया होगा, जितने भी डॉग लवर्स हैं उन्होंने नोट तो किया होगा, लेकिन उनको इस चीज़ का पता नहीं होगा कि ऐसा क्यों हो रहा है। तो जी मैं ये बात कर रही हूँ कि जो कुत्ते हैं वो अपने सर को क्यों झुकाते हैं। ठीक है, हम लोग समटाइम ऐसा होता है हम लोग उनसे बात कर रहे होते हैं, वो अपने जो सर को कभी राइट और कभी लेफ़्ट साइड पे मोड़ रहे होते हैं, इस तरीके से झुका रहे होते हैं। तो इसके बारे में आज हम बात करेंगे कि कुत्ते ऐसा क्यों करते हैं। तो चलिए बात करते हैं। तो आजकल के ज़माने में बहुत से कम लोग ऐसे होंगे जिनको कुत्ते जो हैं वो पसंद नहीं होंगे। मोस्टली जो लोग हैं वो कुत्तों को रखना और उनको पालना जो है वो पसंद करते हैं। जब हम कुत्तों के साथ बात करते हैं तो वो हमें इसका रिस्पॉन्स भी करते हैं, वो भी अपना जो है सर झुकाकर। तो क्या इसका मतलब ये है कि वो हमारी बातों को सुन रहे हैं, या इसका मतलब ये होता है कि वो जो है मतलब हमारी बात का कुछ रिस्पॉन्स करना चाह रहे हैं। तो इसके बारे में जो साइंसदानों ने जो रिसर्च की है वो ये है कि जब हम कुत्तों से बात करते हैं तो वो अपना सर कभी राइट कभी लेफ़्ट साइड पे झुका रहे होते हैं। ये इनकी एक बहुत ही अच्छी खूबी होती है, और जिससे वो हमारी बात जो है, इसका मतलब ये होता है कि वो हमारी बात जो है वो ध्यान से सुन रहे हैं, और उसको सुनते हुए अपना सर जो है वो बड़े गौर से सुन रहे होते हैं, जिसकी वजह से वो अपना सर कभी राइट और कभी लेफ़्ट जो है वो झुका रहे होते हैं। ठीक है, या इसका मतलब ये भी हो सकता है कि वो हमारी बात को समझने की कोशिश कर रहे हैं या समझ रहे हैं, और अपनी पूरी अटेंशन जो है वो हमारी बात पे लगा रहे हैं। तो क्या आपने सोचा है कभी कि ये जो डॉग्स हैं ऐसा क्यों करते हैं? तो साइंसदानों की रिसर्च के मुताबिक जो डॉग्स हैं वो हमेशा इस तरह से तब करते हैं कि जब वो हमारी बात में इंटरेस्ट ले रहे होते हैं, या हमारी बात उनको अच्छी लग रही होती है, या उनको लग रहा होता है कि भाई ये बात जो है वो ज़रूरी है। तो उसको जो है ज़हन में रखते हुए बड़े गौर से उसको सुनते हुए अपनी जो अपना जो सर है वो कभी राइट साइड पे कभी लेफ़्ट साइड पे झुका रहे होते हैं। और उस टाइम जो डॉग लवर्स हैं उनको पता होगा कि उस टाइम जो डॉग्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा क्यूट लग रहे होते हैं। तो इसका मतलब ये होता है कि जो डॉग है आपका वो आपकी बातें बड़े प्यार से बड़े ध्यान से सुन रहा है और उनको समझने की भी कोशिश कर रहा है। इसका मतलब ये भी हो सकता है कि वो आपकी बातों में इंटरेस्ट ले रहा है। उसके अलावा जो है कि अपने कुत्ते जो होते हैं उनको अपने मालिक का प्यार करने का तरीका एक ये भी हो सकता है कि वो अपने मालिक को, जब उनका मालिक उनके आगे अपना हाथ करता है तो अपने मालिक को वो जो है अपना हाथ पकड़ाना पसंद करते हैं। समटाइम ऐसा भी हो रहा होता है कि हम लोग उनका हाथ नहीं पकड़ना चाह रहे होते, लेकिन फिर भी वो जो अपने मालिक के आगे लेट के उसका जो हाथ है मतलब अपने हाथ में पकड़ना चाह रहे होते हैं, या अपना हाथ जो है वो उनके हाथ में देना चाह रहे होते हैं। दूसरे नंबर पे आप लोगों ने एक ये भी बात नोट की होगी कि आपका जो डॉग है वो बहुत ज़्यादा बाहर जाने की आपको ज़िद करता है। ठीक है, जैसे ही वो खाना खा लेगा वो बाहर जाने की ज़िद करेगा, या अक्सर जब भी आप देखेंगे उसका इंटरेस्ट ये होगा वो गेट की तरफ मुँह करके बैठा होगा, या वो ये चाह रहा होगा कि मतलब मुझे कोई ना कोई बंदा जो है वो बाहर लेके जाए। तो डॉग्स जो हैं वो इस तरीके से क्यों करते हैं? उनका मकसद सिर्फ ये होता है कि वो अपने घर के बाहर जाके सिर्फ ये चीज़ चेक करना चाह रहे होते हैं कि मतलब जो कोई सिक्योरिटी का कोई जो है मसला तो नहीं है, या कोई चोर या कोई अनजान शख्स जो है वो आपके जो है नुकसान पहुंचाने की कोशिश तो नहीं कर रहा। तो इसकी वजह से जो है आपने नोट किया होगा, अगर आपके घर जो है उसका सेहत बहुत बड़ा है तो डॉग्स जो है अगर आप उनको खोल देंगे तो वो 1 मिनट से पहले वो बाहर से सारा चक्कर लगा के वापस भी आ जाते हैं। वापस वो इस वजह से जल्दी आ जाते हैं क्योंकि वो अपने मालिक के बगैर नहीं रह सकते, वो अपने मालिक से बहुत प्यार करते हैं, जिसकी वजह से अगर आप उनको घर से बाहर भी निकाल देंगे तो बहुत ज़्यादा जो है घूम फिर के या भाग के वो फटाफट से वापस भी अपने मालिक के पास आ सकते हैं, वापस आ जाते हैं। और ये डॉग लवर जो हैं या डॉग के जो मालिक हैं उनको इस चीज़ का पता होगा कि जो डॉग्स होते हैं वो अपने मालिक के साथ हमेशा ऐसे ही करते हैं कि अगर आपने उनको घर से बाहर निकाला तो बाहर से 2 से 3 मिनट में चक्कर लगा के फटाफट से वापस आ जाते हैं। थर्डली ये है कि कुत्ते जो हैं वो क्यों रोते हैं। अगर हम लोगों ने किसी से अपनी बात जो है वो कहनी हो तो हम लोग समटाइम बोल के, या अगर हम लोग का मूड ख़राब है तो हम लोग रो के भी अपनी जो एक्सप्रेशंस हैं वो हम एक दूसरे के साथ डिस्कस कर लेते हैं। तो सेम लाइक दैट जो डॉग्स होते हैं उनका भी यही हिसाब होता है। वो अपने मालिक को समटाइम अगर मालिक उनकी बात नहीं मान रहा, या समटाइम अगर उनको ठंड लग रही है, तो इस तरीके से भी वो जो है डॉग्स वो हैं जो हैं वो रो रहे होते हैं। अगर उनको भूख लग रही है तो तब भी वो रो के अपने जो है ये फीलिंग्स का इजहार जो है अपने मालिक से कर रहे होते हैं। या समटाइम ये उस टाइम ये हो सकता है कि जब डॉग जो है वो बाहर जाके घूमना चाह रहा हो और उनका जो मालिक है वो उनकी बात ना सुन रहा हो, तो फिर वो रो के इस चीज़ का मतलब अपना इजहार कर रहे होते हैं कि हमें बाहर जाना है और हमें जो है मतलब मालिक जो है उनको हमें बाहर लेके जाए। मोस्टली जो है अगर हम अपने डॉग की बात करें तो हमारा डॉग जो है वो हमेशा सुबह जो है वो फजर की नमाज के बाद वो इस तरीके से रोना शुरू करता है। सारा दिन में वैसे वो नहीं रोता,
لیکن جب فجر کی اذان ہوتی ہے اس کے بعد اس نے بولنا شروع کر دینا ہوتا ہے کہ اس کا مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ مطلب جو مجھے کوئی نہ کوئی جو ہے نا گھر سے باہر لے کے جائے. اور سم ٹائم اس طرح بھی ہو سکتا ہے کہ ڈاگ جو ہے وہ اگر آپ نے اپنے ڈاگ کو عادت ڈالی ہوئی ہے کہ وہ گھر کے اندر واش روم یا جو بھی ہے وہ کچھ نہ کرے, تو وہ جب اس کو یہ پرابلم آتی ہے, جب اس کو واش روم آتا ہے تو وہ جو ہے آپ کو اس طریقے سے بھی بتا سکتا ہے کہ بھئی مجھے جو ہے وہ باہر لے کے جایا جائے. تو اس طریقے سے بھی جو ڈاگ ہیں وہ اپنا اس چیز کا اظہار آپ سے کر سکتے ہیں کہ ان کو واش روم کے لیے جانا ہے, ان کو باہر لے کے جایا جائے. آپ کو کوشش کرنی چاہیے کہ جو ڈاگ ہے آپ اس طریقے سے بات کریں جس طریقے کو وہ سمجھ رہا ہو. سپوز آپ کچھ ایسے الفاظ ہوتے ہیں جو آپ کا ڈاگ جو ہے وہ خاص طور پر سمجھ رہا ہوتا ہے کہ آپ اس کو کیا کہنا چاہ رہے ہیں, ٹھیک ہے. جیسے آپ اس کو اپنی زبان میں, اگر آپ پنجابی بول رہے ہیں یا آپ اردو بول رہے ہیں یا آپ انگلش بول رہے ہیں, آپ نے کچھ نہ کچھ اس کو ورڈز ایسے سکھائے ہوں گے جس کو اس کو پتہ چل جاتا ہے کہ آپ اس کو کیا کہنا چاہ رہے ہیں. اگر میں اپنے ڈاگ کی بات کروں, میں اس کو اگر پنجابی میں بھی بولوں کہ بھئی ٹوڈل چلیے, اس کو سمجھ آ جاتی ہے. یا سپوز اگر ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہم لوگ اگر ابایا پہن رہے ہیں باہر جانے کے لیے, اس کو سمجھ آ جاتی ہے کہ یہ باہر جا رہی ہیں, وہ پھر اچھلنا کودنا شروع کر دیتا ہے اور اس سے جو ہے اس سے بھی پتہ چل جاتا ہے اور ہم لوگ کو بھی پتہ چل جاتا ہے کہ یہ ہمیں جو ہے کہہ رہا ہے کہ میں نے آپ کے ساتھ جانا ہے, لیکن ہم اس کو زیادہ تر ساتھ لے کر نہیں جاتے. تو مطلب اس طریقے سے آپ کو جب آپ اپنے ڈاگ سے پیار سے بات کریں گے تو اس کو بھی پتہ چل جاتا ہے کہ بھئی آپ کا موڈ جو ہے وہ کیسا ہے, اور وہ آپ کے اندر زیادہ انٹرسٹ لے گا اور آپ کی باتوں کو مزید غور سے سننا پسند کرے گا اور اس کے اوپر غور کرے گا. اور جس طریقے سے وہ اپنا سر ہلاتا ہے وہ اسی سینس میں ہلائے گا کہ اس کو مزید کچھ آپ سے سیکھنے کو مل رہا ہے. تو نیکسٹ ٹاپک ہے کہ کتے جو ہیں وہ بجلی کی کڑکڑاہٹ سے کیوں ڈرتے ہیں. آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ سم ٹائم جب بارش ہو رہی ہوتی ہے اس کے ساتھ جو بجلی ہے وہ کافی زیادہ کڑک رہی ہوتی ہے, تو ڈاگس جو ہوتے ہیں وہ اس جگہ کو چھوڑ کے وہ خود کو جو ہے چھپانے کے لیے کسی ایسی جگہ پہ, سیف جگہ پہ آ جاتے ہیں, یا وہ اپنے مالک کے پاس آ جاتے ہیں اور آپ کو ان کی سچویشن دیکھ کے کنفرم ہو جاتا ہے کہ یہ جو ہے ڈر رہے ہیں. تو کتے ایسا کیوں کرتے ہیں؟ کتے جو ہے وہ اس لیے اس طرح سے کرتے ہیں کیونکہ ایک تو جو اس کی آواز ہوتی ہے کڑکڑاہٹ کی, انہوں نے وہ فرسٹ ٹائم سنی ہوتی ہے اور وہ اس چیز سے بالکل بھی باخبر نہیں ہوتے یہ کس چیز کی آواز ہے, تو وہ اس چیز سے ڈرتے ہوئے جو ہے وہ اپنے آپ کو چھپا لیتے ہیں. کتے جو ہیں وہ بجلی کی جو آواز ہے اس کو دیکھ کے ڈر محسوس کرتے ہیں. وہ ایون اس کو وہ ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ چیز کس چیز کی آواز آ رہی ہے, لیکن جب اس کو وہ ڈھونڈ نہیں پاتے تو وہ خود کو انکمفرٹیبل فیل کرتے ہیں اور جو ہے خود کو چھپا لیتے ہیں یا کپانا شروع کر دیتے ہیں, جس سے پتہ چل جاتا ہے کہ وہ جو ہے وہ اس چیز سے ڈر رہے ہیں. نیکسٹ ٹاپک یہ ہے کہ جو ڈاگز ہیں وہ اپنے مالک کو کیوں سونگتے ہیں. آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ سپوز اگر آپ ڈاگ لور ہیں یا اگر آپ نے اپنے گھر پہ ڈاگ رکھا ہوا ہے تو آپ نے یہ چیز نوٹ کی ہوگی کہ جب آپ کبھی اپنے کہیں بیڈ پہ یا چیئر پہ بیٹھ رہے ہیں تو آپ کا جو ڈاگ ہے وہ آپ کے پاس آئے گا اور آپ کے جو ٹانگیں ہیں یا ہاتھ پاؤں ہیں ان کو سونگنا شروع کر دیتا ہے. اس کا مطلب صرف یہ ہوتا ہے کہ ڈاگ جو ہے وہ آپ کی اٹینشن چاہتا ہے اور وہ صرف آپ سے مطلب یہ چاہ رہا ہے کہ آپ اس کو تھوڑا پیار کریں, جس کی وجہ سے وہ آپ کے جو ارد گرد ہے وہ رہتا ہے اور آپ کے ٹانگیں یا آپ کے ہاتھ یا پاؤں جو ہے وہ سونگنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے. اس کا مطلب یہ بھی آپ اس سے یہ بھی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتے کی جو سونگنے کی حس ہوتی ہے وہ بہت زیادہ تیز ہوتی ہے. اگلی بات یہ کریں گے کہ ڈاگز جو ہیں وہ ہمیں کیوں سونگتے ہیں. جو ڈاگ لورز ہیں یا جنہوں نے ڈاگ رکھا ہوا ہے وہ یہ چیز اکثر جانتے ہوں گے کہ ان کا ڈاگ جو ہے وہ ان کے ہاتھوں کو, پاؤں کو یا ان کی ٹانگوں کو اکثر سونگ رہا ہوتا ہے. تو ایک تو اس چیز سے یہ آپ گیس کر سکتے ہیں کہ ایک تو یہ ہے کہ اس کو پتہ چل جاتا ہے, سونگ کے وہ پتہ چلا لیتا ہے کہ یہ جس کو بھی وہ سونگ رہا ہے وہ اس کے گھر کا بندہ ہے یا کوئی اجنبی بندہ تو نہیں ہے. اس چیز سے وہ یہ بھی اندازہ لگا لیتے ہیں. دوسری نمبر پہ یہ ہے کہ ان کی جو سونگنے کے ساتھ ساتھ ان کی جو سننے کی حس ہوتی ہے وہ بھی بہت زیادہ تیز ہوتی ہے. تو اگر کوئی بھی بندہ آپ کے گھر کے باہر بے شک وہ کھڑے ہو کے آہستہ سی آواز میں بھی بات کر رہا ہے تو کتوں کو بڑی جلدی پتہ چل جاتا ہے کہ کوئی بندہ جو ہے وہ بات کر رہا ہے یا کوئی ایسی آواز ہے جو اس نے پہلے کبھی نہیں سنی ہوئی, تو وہ اس چیز پہ بولنا شروع کر دیتا ہے اس سائڈ پہ منہ کر کے جہاں سے اس کو آواز آ رہی ہے. تو ادھر سے آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ وہ آپ کو الرٹ کر رہا ہے کہ باہر کوئی ہے اور آپ کو جو ہے وہ الرٹ رہنا چاہیے. اس حس کی وجہ سے ہی وہ جو ہیں سونگ کے بتا سکتے ہیں یا سن کے بتا سکتے ہیں کہ جہاں پہ کوئی ڈاکو یا چور وغیرہ کے آنے کا خطرہ ہوتا ہے. اسی وجہ سے جو ہے ان کو پولیس میں بھی یا ایسی فورسز میں بھی رکھا جاتا ہے جو سراغ لگانے کا جو دشمن ہوتے ہیں, یا فار ایگزامپل کچھ کہیں پہ ڈکیتی ہو گیا, چوری ہو گئی یا کہیں کوئی قتل ہو یا کوئی واردات ہوئی ہے, اس چیز کا وہ بہت آسانی سے اور بہت جلدی سے آپ کو سراغ لگا کے بتا دیتے ہیں. جی گائز, تو یہ تھے کچھ امپورٹنٹ فیکٹس ڈاگس کے بارے میں. امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی.
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना बहुत सारा याद रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।